मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पीपल्स पार्टी के रहनुमा आगा रफ़ीउल्लाह ने मुल्तान में गुर्बत के बायस बेटे को बगैर दफन के दफनाने वाले वाक़े पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते कहा कि हालात इतने भी बुरे नहीं कि कफन नहीं मिल रहा, कफन के बगैर दफनाने का मकसद सस्ती शोहरत हासिल करना भी हो सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि अगर बिलफर्ज हुकूमत या हुक्मरान बेहिस हो जाएं तो भी इस मुल्क के लोग और पड़ोसी बेहिस नहीं हैं। यानी ये बेशर्मी, ढिठाई और बेहिसी का एक लेवल है जिसको डिफाइन मैं नहीं कर सकता। ये तो हुआ है। पुलिस, हम नफरत करते हैं लोग, पुलिसिया कहते हकारत ना, लेकिन जब पुलिस पहुंची और उनको पता चला कि इसके पास कफन के पैसे नहीं हैं, समझ आई बात। पुलिस वालों ने, मैंने खराज तहसीन पेश किया, मुझे पहली बार लगा कि नहीं, में इंसान भी होते हैं। उन्होंने पैसे कंट्रीब्यूट करके अपनी जेब से, शर्म नहीं आती बात करते हुए, मैं अली कुचैली चादर में बटेगा। अच्छा वो सस्ती शोहरत, वो शर्म करो, शोहरत की होंगी है। मुझे ना उसका नाम याद है ना शक्ल याद है। केड़ी शोहरत मिल गई उन्होंने? शोहरत तो उस लाश को मिली है, उसके जवान बेटे की लाश को मिली है। और ये जो बंदा बात कर रहा है ना, देखो बात सुनो, मैं कोई 1.5-2 साल हो गया इस बात को, मैंने अपना, बिल्कुल झूठ बोल रहा है ये। कफन बहुत महंगा है, मैं दिखाता हूं तुम्हें कफन क्या होता है और कितना महंगा है। मैंने खुद अपने लिए खरीदा, अपने हाथों से धोया, फिर उसके गिर्द वो धागे से लटक रहे थे, तो मैंने तुम्हारी आंटी को कहा कि इसका ना वो पीको कहते हैं, क्या कहते हैं उसको, वो करो जी पीको। इन्हों में दखामा जिन्हें स्टेटमेंट देता है, इसके टुकड़े, इसके पीसेस कितने हैं गिनो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 पीसेस। कम से कम इसका वजन 5 केजी 6 केजी होगा। सिल्क नहीं है, कॉटन है। मैंने अपने वालिदैन को अपने हाथों से रुखसत किया है, मुझे नहीं पता था। खुदा की कसम, जब अपना खरीदा तो पता चला, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उसके कितने पीसेस हैं, उसकी कितनी कीमत है। नो डाउट। और ये मुझे तो अब खरीदे हुए भी अच्छा खासा वक्त हो गया है। ठीक, खुद अपने हाथों से धोया। तुम्हारी यानी ये बातें कर देते हैं बैठ के। नेक्स्ट खबर है साहब, मुल्क के दूसरे शहरों की तरह कराची में भी टमाटर की कीमतों को पर लग गए हैं। 1 किलो टमाटर 300 रुपए में फरोख्त होने लगा। अंदाजा लगाओ, वापस चलने कफन वाल। और फर्क है, वो खला में टमाटर उगा रहे हैं, ये मैं तुम्हें अलिफ लैला की कहानी सुना रहा हूं। हमसे यहां नहीं उगाए जा रहे। यही फर्क है, यही फर्क है जो हर कोई हमें डिक्टेशन दे रहा है। जिल्लत और रुसवाई और फलाना मुकद्दर बन चुका, हर बच्चा मकरूज। अरबी का मुहावरा, मैं उसका तर्जुमा हमेशा आपको सुनाता हूं कि मकरूज ज़िबा किए हुए जानवर की तरह होता है, जो बड़ी देर तक फड़कता रहता है। अच्छा, इनके चेहरे जब तक इनकी लालियां नहीं छिनती, इतने चलते फिरते टमाटर ने, टमाटर ने सूट पाए होंगे है, टाइयां चढ़ाइया होंगी हैं, इनके गालों पे गाल चढ़े हुए हैं। उधर कंपेयर करो, बात सुनो, एक बात सुनो, सिर्फ 200 साल पहले की दुनिया कैसी थी, सिर्फ 200 साल। आज दुनिया कैसी है, इसका उससे कोई ताल्लुक ही नहीं रह गया। और तसव्वुर करो आज से 200 साल बाद की दुनिया कैसी होगी और हम जैसी कौमों की हैसियत क्या होगी। हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, अमेरिकी सदर इसरार कर रहे हैं कि आलमी मंडी में तेल की कीमतें मुसलसल गिर रही हैं और वो जंग से पहली वाली सतह पर आ गई हैं, लेकिन इसके असरात पाकिस्तानी अवाम तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। क्योंकि ये पाकिस्तान है, यहां तक वो अच्छी चीज पहुंच सकती ही नहीं।
اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں، یہ یاد رکھنا، یہ دوسرا، اگر امریکن پریزیڈنٹ یہ کہہ رہے ہیں عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں مسلسل گر رہی ہیں اور جنگ سے پہلے والی ہے، تو جنگ کے لیے پنگا لیا ہے؟ کتنا احسان ہے وہ یار، یہ سیاستدان ہوتا ہی، یہ سنت ہے پیغمبروں کی، جچتا بھی انہیں پہ ہے۔ یہ تو اقتدار، حوث اقتدار، لوٹ مار، فلانا ٹرانا، وہ پتہ نہیں، میں وہ کہانی پڑھ رہا سی، تو بیٹے نے پتہ نہیں وہ کی بٹ کوائن یا پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، مجھے نہیں پتا جی بٹ کوائن، اس میں اربوں کروڑوں ڈالرز فلانے، بٹ کوائن پتہ نہیں کیا، وہ سوچ آپ کے عوام تک نہیں پہنچ پا رہا ہے، کیونکہ یہ پاکستان ہے، خیر نہیں آپ پہنچے گا، شر جتنا مرضی لے آؤ۔ اور تمہیں اگر ذاتی مسئلہ کوئی نہیں ہے تو کم از کم دل میں تو درد ہو، پتہ ہی نہیں ہے کہ کفن اتنا مہنگا نہیں ہے، ٹماٹر سامنے نہیں جا رہے تو کفن مہنگا کیوں نہیں ہونا؟ آزاد کشمیر الیکشن کا بائیکاٹ، کیا یہ پی ٹی آئی کا درست فیصلہ ہے؟ دیکھو جی، پی ٹی آئی تو پھر پی ٹی آئی ہے نا، وہ درست بھی اپنا، وہ غیر درست بھی اپنا۔ پی ٹی آئی ایک مائنڈ سیٹ کا نام ہے، میں اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتا۔ اور ویسے بھی ایک اگر جنرلی اسپیکنگ، وہ بے نظیر بھٹو نے بائیکاٹ کیا تھا 1985 میں ضیاء الحق کے نا اس منافق کے غیر جماعتی الیکشنز کا، بے نظیر ساری زندگی وہ پچھتاتی رہی، تو کھلا بانٹ نہ دو۔ باقی ظاہر ہے پی ٹی آئی جانے، ان کا کام جانے، وہ تو انڈا دے یا بچہ دے، کیا ہو سکتا ہے۔ نیکسٹ ٹاپک، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے جیل اصلاحات پر جوڈیشل کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، اس میں 45 جیلیں ہیں، 39,000 کی گنجائش ہے، لیکن 70,000 سے زیادہ قیدی ہیں۔ یہ بھی کہا کہ مجھے اڈیالہ میں قید تنہائی میں رکھا گیا، جیل کے کمرے میں ہی واش روم تھا، سمجھ نہیں آتا تھا جائے نماز کہاں بچھاؤں، جو گزری اسے دیکھ کر صوبے میں جیل اصلاحات کی۔ جبکہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا کہ جیل اصلاحات کا آغاز اڈیالہ جیل سے کیا جائے۔ کیا کہیں گے؟ آخری جملہ ٹھیک ہے، دوسری بات یہ ہے کہ جو باہر ہیں وہ بھی بہت بڑی جیل میں ہیں، کیا پرابلم ہے؟ یعنی 39,000 کی گنجائش ہے، انہوں نے 70 ٹھوسے ہے، تقریباً دگنا، تقریباً۔ تو کیا کرنا ہے اصلاح کر کے؟ اصلاحات کو گولی مارو، کونے کونے میں جیلوں کا جال دیکھو۔ بھٹو صاحب کا ایک وزیر پتہ نہیں جیل خانہ جات تھا، اس نے 2 بڑی بونگیاں ماری تھیں یا منسوب تھیں، مجھے نہیں پتا، ملک حاکمین نام تھا، آئی نیو ہم آلسو۔ اس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ کسی پیٹرول پمپ کے نا مالک کو کہتا ہے یار تینوں کو پتہ لگا ہے اتوں پیٹرول نکل آیا، اس کو پتہ ہی نہیں تھا، پتہ نہیں یہ صحیح ہے یہ غلط ہے۔ دوسرے، یہ اعلان اس کا اخباروں میں چھپا تھا کہ میں ملک میں جیلوں کا جال بچھا دوں گا، جو تو بچھے ہے، بڑی جیل ہے یہ، جس میں غربت، بھوک، ننگ، بے روزگاری۔ اچھا اندر قیدیاں دا بڑا فکر ہے، جڑے باہر رہے چلو وہ تو جرائم پیشہ ہوں گے، فلانا ہوگا یا غلط ہوگا صحیح ہوگا مجھے نہیں پتا، جڑے باہر نے ان کے لیے بنیادی ترین ضروریات زندگی میسر نہیں ہے، ٹوپی ڈرامے بس ڈنگ ٹپاؤ جیا کام ہے۔